वाक़ियात हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सितंबर 15 अपना इस्लामिक स्टूडियो। नाज़रीन, अगले दिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सबसे पहले मैदान जंग से शहीदों की लाशें उठवाकर दफन कराईं और जिस कदर ज़ख्मी थे मरहम पट्टी के लिए औरतों के हवाले किए। फिर फ़ौज को कमरबंदी का हुक्म दिया। नाज़रीन, लड़ाई अभी शुरू नहीं हुई थी कि मुल्क शाम की तरफ से गुबार उठा, गिरद फटी तो मालूम हुआ कि अबू उबैदा रदी अल्लाह ताला अन्हो ने शाम से जो इमदादी फ़ौजें भेजी थी वो आ पहुँची। नाज़रीन, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने जिस ज़माने में इराक़ पर हमले की तैयारियां शुरू की थी, उसी ज़माने में अबू उबैदा रदी अल्लाह ताला अन्हो को जो शाम की मुहिम पर मामूर थे, लिख भेजा था कि इराक़ को जो फ़ौज वहाँ भेज दी गई थी, इसको हुक्म दो कि साद रदी अल्लाह ताला अन्हो की फ़ौज से जाकर मिल जाए। नाज़रीन, चुनाचा ऐन वक्त पर ये फ़ौज पहुँची और ताइद गैबी समझी गई। 6000 सिपाही थे, जिनमें 5000 रबिया और मज़र और 1000 ख़ास हिजाज के थे। हाशिम बिन उतबा साद के भाई सिपा सालार थे और हरावल काका की रुकाब ने था। नाज़रीन, काका ने पहुँचते ही सबसे निकल कर पुकारा कि ईरानियों में कोई बहादुर हो तो मुकाबले को आए। नाज़रीन, उधर से बहमन निकला। काका जसर की जंग का वाक़िया याद करके पुकार उठे कि अबू उबैदा का कातिल जाने ना पाए। नाज़रीन, दोनों हरीफ तलवार लेकर मुकाबिल हुए और कुछ देर की रद्दोबदल के बाद बहमन मारा गया। देर तक दोनों तरफ के बहादुर तन्हा तन्हा मैदान में निकलकर शुजाअत के जोहर दिखाते रहे। शैतान का शहजादा बुर्राज आवान बिन कतबा के हाथ से मारा गया। बजर जमीर हमदानी जो एक मशहूर बहादुर था, काका से लड़कर कत्ल हुआ। गर्ज हंगामा होने से पहले ईरानी फौज ने अक्सर अपने नामवर बहादुर खो दिए, ताहम बड़े जोर और शोर से दोनों फौजें हमला आवर हुई। शाम की इमदादी फौज को काका ने इस तदबीर से रवाना किया था कि छोटे छोटे दस्ते कर दिए थे और जब एक दस्ता मैदान जंग में पहुंच जाता था तो दूसरा इधर से नमूदार होता था। इस तरह तमाम दिन फौजों का तांता बंधा रहा और ईरानियों पर रौब छाता गया। नाज़रीन, हर दस्ता अल्लाह अकबर के नारे मारता हुआ आता था। काका उसके साथ होकर दुश्मन पर हमला आवर होते थे। हाथियों के लिए काका ने ये तदबीर की कि ऊँटों पर झोल डालकर हाथियों की तरह मुहिब बनाया। ये मसनूई हाथी जिस तरफ रुख करते थे, ईरानियों के घोड़े बिदक कर सवारों के काबू से निकल जाते थे। नाज़रीन, ऐन हंगामाए जंग में हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो के कासिद पहुँचे, जिनके साथ निहायत बेश कीमत अरबी घोड़े और तलवारें थी। इन लोगों ने फ़ौज के सामने पुकार कर कहा कि अमीरुल मोमिनीन ने ये इनाम उन लोगों को भेजा है जो इसका हक अदा कर सकें। चुनाचा काका ने जमाल बिन मालिक, रुबैल बिन अमरू, तलीहा बिन खुवैलद, आसिम बिन अमर अल तमीमी को तलवारें हवाले की और कबीला यरबू के 4 बहादुरों को घोड़े इनायत किए। रुबैल ने फ़ख्र के जोश में आकर फिल बदी ये शेर पढ़ा। तर्जुमा, सब लोगों को मालूम है कि मैं सबसे ज़्यादा मुस्तहिक हूँ। जिस वक्त लोगों ने काटने वाली नाजुक तलवारें पाईं, जिस वक्त लड़ाई का हंगामा गर्म था, अबू महजन सकफ़ी जो एक मशहूर बहादुर शायर थे और जिनको शराब पीने के जुर्म में साद ने कैद कर दिया था, नाज़रीन, कैद खाने के दरीचे से लड़ाई का तमाशा देख रहे थे और शुजाअत के जोश में बेख्तियार होते जाते थे। आखिर जब्त ना कर सके। सलमा सिपा सालार साद की बीवी के पास गए कि खुदा के लिए इस वक्त मुझको छोड़ दो, लड़ाई से जीता बचा तो खुद आकर बेड़िया पहन दूंगा। नाजरीन, सलमा ने इनकार किया। ये हसरत के साथ वापिस आए और बार बार पुरदर्द लहजा में ये अशार पढ़ते थे। तर्जुमा, इससे बढ़कर क्या गम होगा कि सुवार नीज़ाबाजियाँ कर रहे हैं और मैं जंजीरों में बंधा हुआ हूँ। जब खड़ा होना चाहता हूँ तो जंजीर उठने नहीं देती और दरवाजे इस तरह बंद कर दिए जाते हैं कि पुकारने वाला पुकारते पुकारते थक जाता है। नाजरीन, इन अशार ने सलमा के दिल पर यह असर किया कि खुद आकर बेड़ियाँ काट दी। इन्होंने फ़ौरन अस्तबल में जाकर साद के घोड़े पर, जिसका नाम बलका था, ज़ेन और मैदान जंग पहुँच कर भाले के हाथ निकालते हुए एक दफ़ा मैमना से मैसरा तक का
چکر لگایا، پھر اس زور و شور سے حملہ کیا کہ جس طرف نکل گئے صف کی صف الٹ دی۔ تمام لشکر متحیر تھا کہ یہ کون بہادر ہے۔ ناظرین سعد بھی حیران تھے اور دل میں کہتے تھے کہ حملہ کا انداز تو ابو محجن کا ہے، لیکن وہ قید خانے میں قید ہے۔ ناظرین شام ہوئی تو ابو محجن نے آ کر خود بیڑیا پہن لی۔ سلمہ نے یہ تمام حالات سعد سے بیان کیے۔ سعد نے اسی وقت ان کو رہا کر دیا اور کہا کہ خدا کی قسم مسلمانوں پر جو شخص یوں نثار ہو میں اس کو سزا نہیں دے سکتا۔ ناظرین ابو محجن نے کہا بخدا میں بھی آج سے پھر کبھی شراب کو ہاتھ نہ لگاؤں گا۔ ناظرین خنسا جو عرب کی مشہور شاعرہ تھی، اپنا اسلامک اسٹوڈیو کے معزز ناظرین خنسا کے واقعات نہایت دلچسپ اور عجیب و غریب ہیں۔ اس کا دیوان بیروت میں چھپ گیا ہے اور اس کے مفصل حالات علامہ ابو الخرج اصفہانی نے کتاب الاسانی میں لکھے ہیں۔ اصناف شعر میں مرثیہ گوئی میں اس کا کوئی نظیر نہیں گزرا، چنانچہ بازار عکاظ میں اس کے خیمے کے دروازے پر ایک علم نصب کیا جاتا تھا جس پر لکھا ہوتا تھا کہ رسول عرب یعنی تمام عرب میں سب سے بڑھ کر مرثیہ گو۔ وہ اسلام بھی لائی اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دربار میں حاضر ہوئی تھی، اس مارکے میں شریک تھی اور اس کے چاروں بیٹے بھی تھے۔ ناظرین لڑائی جب شروع ہوئی تو اس نے اپنے بیٹوں کی طرف خطاب کیا اور کہا پیارے بیٹو، تم اپنے ملک کو دو بھر نہ تھے، نہ تم پر قحط پڑا تھا، باوجود اس کے کہ تم اپنی کہن سال ماں کو یہاں لائے اور فارس کے آگے ڈال دیا۔ خدا کی قسم جس طرح تم ایک ماں کی اولاد ہو اسی طرح ایک باپ کے بھی ہو۔ میں نے تمہارے باپ سے بددیانتی نہیں کی، نہ تمہارے ماموں کو رسوا کیا، تو جاؤ آخر تک لڑو۔ ناظرین بیٹوں نے ایک ساتھ باگیں اٹھائیں اور دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ جب نگاہ سے اوجھل ہو گئے تو خنسا نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہا خدایا میرے بیٹوں کو بچانا۔ ناظرین اس دن مسلمان 2000 اور ایرانی 10,000 مقتول و مجروح ہوئے، تاہم فتح و شکست کا کچھ فیصلہ نہ ہوا۔ یہ مارکہ اغواس کے نام سے مشہور ہے۔ ناظرین تیسرا مارکہ یوم العماس کے نام سے مشہور ہے۔ اس میں کاکا نے یہ تدبیر کی کہ رات کے وقت چند رسالوں اور پیدل فوج کو حکم دیا کہ پڑاؤ سے دور شام کی طرف نکل جائیں، بھٹے 100 سوار میدان جنگ کی طرف گھوڑے اڑاتے ہوئے آئیں اور رسالے اسی طرح برابر آتے جائیں۔ چنانچہ صبح ہوتے ہوتے پہلا رسالہ پہنچا، تمام فوج نے اللہ اکبر کا نعرہ مارا اور شور پڑ گیا کہ نئی امدادی فوجیں آ گئیں، ساتھ ہی حملہ ہوا۔ ناظرین حسن اتفاق یہ کہ ہشام جن کو ابو عبیدہ نے شام سے مدد کے لیے بھیجا تھا عین موقع پر 700 سواروں کے ساتھ پہنچ گئے۔ یزدگرد کو دم دم کی خبریں پہنچتی تھی اور وہ فوجیں بھیجتا جاتا تھا۔ ناظرین ہشام نے فوج کی طرف خطاب کیا اور کہا تمہارے بھائیوں نے شام کو فتح کر لیا ہے اور فارس کی فتح کا جو خدا کی طرف سے وعدہ ہے وہ تمہارے ہاتھ سے پورا ہوگا۔ معمول کے موافق جنگ کا آغاز یوں ہوا کہ ایرانیوں کی فوج سے ایک پہلوان شیر کی طرح دھاڑتا ہوا میدان میں اس کا ڈیل ڈول دیکھ کر لوگ اس کے مقابلے سے جی چراتے تھے، لیکن عجیب اتفاق ہے وہ ایک کمزور سپاہی کے ہاتھوں سے مارا گیا۔ ایرانیوں نے یہ تجربہ اٹھا کر ہاتھیوں کے دائیں بائیں پیدل فوجیں قائم کر دی تھی۔ عمرو معدی کرب نے رفیقوں سے کہا میں مقابل ہاتھی پر حملہ کرتا ہوں، تم ساتھ رہنا، ورنہ عمر معدی کرب مارا گیا تو پھر معدی کرب پیدا نہیں ہوگا۔ ناظرین یہ کہہ کر تلوار میان سے گھسیٹ لی اور ہاتھی پر حملہ کیا، لیکن پیدل فوجیں جو دائیں بائیں تھیں دفعتاً ان پر ٹوٹ پڑی اور اس قدر گرد اٹھی کہ یہ نظر سے چھپ گئے۔ یہ دیکھ کر ان کی فوج حملہ آور ہوئی اور بڑے مارکے کے بعد دشمن پیچھے ہٹے۔ عمر معدی کرب کا یہ حال تھا کہ تمام جسم خاک سے اٹا ہوا تھا، بدن پر جا بجا برچیوں کے زخم تھے، تاہم تلوار قبضے میں تھی اور ہاتھ چلتا جاتا تھا۔ اسی حالت میں ایک ایرانی سوار برابر سے نکلا اور اچانک معزز ناظرین یہ انٹرسٹنگ ویڈیو جاری ہے، اگلی ویڈیو قسط نمبر 16 میں دیکھنا مت بھولیے گا۔